guys, assalamu alaikum. This is our five sisters and once again we are back with another Milli vlog. तो आज के व्लॉग में हम लोग आए हुए हैं दरियाए सतलुज बहावलपुर में और घूमने फिरने आए हमने कहा सब आ रहे हैं तो हम घूमने फिरने नहीं ऐसे ऐसे बताओ हम लोग एक वीडियो बनाने आए थे। पानी की स्पीड देखो, पानी की और हमारे सामने इस वक्त है दरिया और पानी की स्पीड इज सो फास्ट। पानी जो है यहाँ तक है और इस वक्त हम लोग आगे बंद पे चढ़ने लगे हैं। अब हम इसको क्रॉस करेंगे। तमीशा पहले आप करो, पहले भी मेरे पाँव गंदे हो चुके हैं। ओह वाह, चलें अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं। ओह यहाँ तक ऐसे आहिस्ता आहिस्ता पानी बढ़ बढ़ के ना आगे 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 आता जा रहा है। तो तमीशा इतना पानी आज नज़र आ रहा है आपको, डूब के ही मर जाओ यार। वो दरअसल इतनी ज़रूरत नहीं आती। ये दिखाएं गाइस, ये दिखाया है दरिया का यार। पानी आगे वाला देखते हैं ना, वो पानी इतना स्पीड में चल रहा है या एंड आई थिंक इट्स टू डीप। कौन कहता है पाकिस्तान में पानी नहीं है? देखो हम लोग दरिया पर समंदर पर तो जा नहीं सकते, तो आज हम दरिया पे आते हैं। देख लें बस, कराची तो है नहीं हमारे पास। अब हम ये नहीं कहेंगे कराची चल कराची चल, अब हम कहेंगे बहावलपुर के दरिया चल, बहावलपुर के दरिया चल। पाँव बहुत खराब हो चुके हैं यार, बन शूज पहन के आने चाहिए थे या जॉगर्स। ओह माय गॉड। तो हम आगे चलते हैं दरिया के पास। और यार पानी की स्पीड चेक करो बस। किधर कब नहा रहे हैं? मुझे तो टेकिंग बात गाइस, इंसानों पर तो पाबंदी है लेकिन यहाँ पर कब्वे नहा रहे हैं। ओह माय गॉड, और आप देख सकते हैं दरिया। आगे जा सकते हैं? क्या हमें आगे जाना चाहिए कि नहीं? या आई डूब ना जाए। नहीं हम ओके नहीं डूबते। अगर यहाँ पानी आ गया, बंद टूट गया ना, हम सारे गए। ये बंद है सच बताओ? हाँ ये बंद है, मिट्टी आई गेस हमें इससे ज़्यादा आगे नहीं चलना चाहिए। वैसे पानी इस हम लोग आज हैं, थोड़ा सा रिस्क ले लेते हैं। अकेले हम नहीं डूबेंगे, साथ वो भी डूबेंगे। ये ऐसे हल्का हल्का, ये देखे ना, हल्का हल्का सा पानी आगे आता जा रहा तो आगे नहीं जाना ये कह रहा है, हमें मामू मना कर रहे हैं। ये देखो, ये यहाँ तक गीला तो है, यहाँ तक गीला है। चले अंकल बोल रहे अब हैं हम आगे अपना ना जाना, शूट कर लेते हैं। इससे पहले पानी ज़्यादा ही आ गया। ब्रिज दिखाओ पूरा। तो गाइस इस वक्त हमारे सामने है, क्या नाम है इसका? कौन सी? ये मैंने ब्रिज ब्रिज है, इसके पीछे अच्छा ये आई थिंक ट्रक्स वगैरह के ब्रिज है। ये देखो, ये ब्रिज से थोड़ा सा वो रह गया, फिर ब्रिज के ऊपर भी आ सकते हैं। तो गाइस इस वक्त आप देख सकते हैं, तो गाइस इस वक्त आप देख सकते हैं ब्रिज से पानी कितना थोड़ा रह गया है, मतलब नीचे। अगर थोड़ा सा पानी बढ़ जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर पानी मज़ीद तबाही मचा सकता है। कैप्चर कर। एंड दिस इज टू डीप। इधर हम दोनों पीछे से जो मुकाबले लगा रहे हैं, इतना बड़ा यार ज़्यादा ऊपर पहिला से गया वहाँ था, इसलिए आगे नहीं गया, से पीछे गया। तो गाइस ये आप देख सकते हैं यहाँ पे सारा एरिया और वाओ सन। सो गाइस हम पूरा साल देखते हैं कि ये जो दरिया है ना ये बिल्कुल ड्राई रहता है, लेकिन अब जबकि पानी इंडिया ने पीछे से छोड़ा है तो यहाँ पे पूरा आ गया। ये पूरी जगह भी फिल हो सकती है। जब इंडिया के पास काफी ज्यादा हो जाए तभी छोड़ता है, वरना ये पूरी जगह फिल भी हो सकती है और वो जो ट्रैफिक ब्रिज है उसमें बिल्कुल थोड़ा सा रह गया कि वो ऊपर तक फिल भी हो सकता है। तो गाइस इसी के साथ मैं आपको बताती चलूं कि इस वक्त दरिया सतलुज पर 40 से 50,000 क्यूसेक तक पानी जो है वो एम्प्रेस ब्रिज के नीचे से गुजर रहा है। और सुनने में आ रहा है कि पीछे से जो पानी है वो 1.5 लाख क्यूसेक के करीब है, वहाँ से जो है आ रहा है। तो आई थिंक आ रहा है, मुझे पता नहीं, ऐसे यार ठहरे ठहरे लग रहा है कि अचानक बहाव अप और तेज होने लगे। वहाँ पे अगर आप देखें तो वहाँ तक पानी पहुँच चुका है, ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता आगे जा रहा है। और यहाँ से भी पानी जो है इस साइड पे एंटर हो रहा है। तो मतलब ये दरमियान वाली साइड थोड़ा फिर चेक तो करो सबका। बहाव तेज हुआ तो ये भी भर। अब हम ये करेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले आज फिर चेक दिखा दे पहिला। हाँ तो गाइस ये है पहिला का फिर, और ये है, इधर आओ, इधर छांव में और धूप में, और ये है रहीन का पिक्चर। आपने कमेंट में बताने कौन अच्छा लग रहा है। बनाएगा भाई। ये है रबीशा का।
یہ ہے رمیشا کا فٹ چیک. پورا دکھائیں. اوکے Don't judge my foot. سو گائز مٹی کی وجہ سے وہ بہت میلے ہو چلو اب ہم لوگ اب ایک گیم کھیلنے لگے ہیں. ہم لوگ جو ہے نا سٹونز تھرو کریں گے, دیکھتے ہیں کس کا آتا ہے. رمیشا پکڑو. آپ تو نہیں کھیلتے رہیں گے, میں نہیں کھیلوں گی. چلو آپ دونوں آ جاؤ. اوکے رمیشا اسٹون لے کے آؤ. اب ہم یہ اسٹون پھینکیں گے. اوکے ایک منٹ. نہیں ایسے نہیں, پیچھے سے بنائیے گا. پیچھے سے جاؤ. اوکے رکو 1 منٹ. اوکے چلو 1 2 3 اسٹارٹ. پہلے تم. ایک اور وہ الگ ہے, یہ الگ. یہ دیکھو میں گائز یہ دیکھیں, وہ والا سین ریپیٹ کریں. یہ پکڑ کے رہین کو دریا میں ڈال رہے تھے. گائز پھر انکل ڈانٹیں گے ماموں کو, یہ مذاق کرنے والی جگہ ہے. آپ کو ہم نے میسج دینا تھا ایسا مذاق نہ کریں. دیکھیں یہاں پہ پانی ہے سارا, اور یہاں سے بھی بہت ڈیپ پانی ہے. جگہ کٹ رہی ہے. ہم نے ابھی یو نو دیکھنے کتنا نہیں دریا میں ادھر پتھر ڈال کے دیکھا ہے, یہ بھی ڈیپ ہے. ادھر آؤ کبھی دیکھتے ہیں دوبارہ. ادھر آؤ لائٹ سے. ہاں اوپر سے پھینکو, اوپر سے. یہ بڑے والا ڈال. کہاں ہے کدھر کہاں ہے؟ سام پہ. اچھا یہ دیکھو رمیشا, اور دیکھتے ہیں کتنا ڈیپ ہے. اوہ اچھا خاصا گہرا ہے. سام کہاں ہے؟ سام دکھاتے ہیں آڈینس کو. وہ دیکھو وہ ابھی تک نیچے جا رہا ہے, وہاں پہ ببلز بن رہے ہیں. جی تو گائز ہم نے بنائی تھی یہاں پہ کافی ساری پکچرز, ویڈیوز, ٹریننگ کافی ساری نہیں چلتی. اب ہم جاتے ہیں واپس, کیونکہ ہم نے پانی کو ہاتھ لگایا. آپ نے ایسا بالکل نہیں کرنا. تم لوگوں نے لگایا ہے. لگایا میں نے بھی لگانا ہے. چلو بس, یہاں پہ بہت سارے کانٹے ہیں. میری حسرت رہ جائے گی. کانٹے چبھ رہے, کانٹے چبھ رہے ہیں. یہاں پہ ریت بہت گرم ہے. یار ایک مشورہ دیں گے کہ آپ لوگ جوگرز پہنیں. بالکل. فیلنگ مائی سیلف ان ا ڈیزرٹ. اوکے ویسے یہاں پہ سام بھی ہو سکتے ہیں, اگر کوئی کاٹے تو گھر جا کے چیک کر لینا. بہت سارے کانٹے چپ چکے ہیں. ہمیں بیک سے ویسے یہ بھی دریا کا پانی ہے, ادھر بھی آپ ہاتھ لگا سکتے ہیں. نہیں, یہ گندا ہے. ہاں جی بہت اوکے فہیلا کے پاؤں چیک کرو. ویسے تو میرے اپنے بھی مٹی میں بھر چکے. مجھے ایسا لگ رہا ہے میں کہیں مجھے بھی کیپچر دبئی وغیرہ میں آ گئی ہوں. ریت ہی ریت ہے. آپ کو لگ رہا ہے ریگستان میں دبئی. حبیبی send me money. حبیبی come to Dubai. حبیبی don't send to Dubai. Just come in Bahawalpur river Satluj. یہ بھی کسی ریت شیت اور ڈیزرٹ تو کھانے والا ہوتا ہے, اس سے کم نہیں. Habibi, I'm feeling so much happy. حبیبی I enjoyed. حبیبی چلیں واپس. Today ہم نے اپنے آڈینس کا نام رکھ دیا حبیبی. ہاں آج سے ہم آپ کو بلائیں گے گائز حبیبی. حبیبی تو کیسے ہیں آپ, کیا کر رہے ہیں آپ, اور آپ بھی کیا. اوکے تو اب ہم لوگ What is that? Wait a minute, what is that? ڈیسٹینیشن آ گئی ہے. ہرٹ لینڈ. تھرڈ لینڈ میں کیا دل ملتے ہیں؟ آئی تھنک سو. اب ہم نے ادھر سے کدھر جانا ہے. ہم لوگوں نے اپنی گاڑی پہ جانا ہے. Then we'll go to bridge. اور چلو اپنی لائن حبیبی, مجھے یاد ہے حبیبی یہ کیا پڑا ہے, خربوزہ. واو گندی چیزوں کا ہاتھ لگایا. یہ دیکھو خربوزہ ہے. آیا لیمو ایسا تھوڑی ہوتا ہے. بھی نہیں ہے, کدو ہے. یہ کیا ہے, ہاں کدو ہے. تو کوئی زہریلی چیز. واو او پاگل کہاں سے جا رہی ہو؟ یہ کدھر سے جا رہی ہو. آئے ہم کدھر سے تھے, یہیں سے آئے تھے. نہیں ادھر سے آئے تھے. یہ تو کھیتوں کدھر سے آئے تھے. ابھی بھی ہم واپس جا رہے ہیں, اور لوگ بھی آ رہے ہیں یہاں پہ دیکھنے. سو گائز یہ اسسٹنٹ کمشنر آئے ہوئے ہیں, انہوں نے آرڈر دے دیا سب کو, تو یہاں سے جائیں اپنی گاڑی نکالیں اور سارے باہر جائیں. تو اب ہم لوگ باہر جائیں گے. اوپر جا کے اپنی ویڈیو شوٹ کریں گے. وہ دیکھیں وہ آگے گئے ہیں بندوں کو نکلنے. یہ کھڑا ہے کالا ڈالا. یہ وہ کالا ڈالا ہے جو کہتے ہیں کہ آپ نے کچھ بولنا نہیں ہے, کالا ڈالا آ جائے گا. اسٹارٹ کرے چلا کے کہیں چلے. ڈالے پہ جا سکتے ہیں. کوئی ہے بھی نہیں, اسٹارٹ کر کے کہیں چلتے ہیں. ہم لوگ کچھ دیر پہلے جو ہے آئے تھے ادھر, آپ کو ہم دکھا چکے تھے, اور اب دوبارہ ہم 1 گھنٹے بعد اس سائڈ پہ واپس آئے ہیں. تو آپ دیکھیں پانی اوپر آ چکا ہے, پہلے سے بھی زیادہ پانی کا بہاؤ آپ دیکھیں تو کافی اوپر آ چکا ہے. او مائی گاڈ سن کتنا پیارا لگ رہا ہے. تو میں پہلے وہی کیپچر کر. تو اس وقت پولیس آئی ہے سامنے, آپ دیکھیں گے تو بہت سارے وہاں لوگ پہ ہیں. بہت سارے لوگ کھڑے ہیں, لیکن اس سائڈ سے اتنے سارے. ہاں اس سائڈ سے پورا یہ والا خالی خالی کرا دیا, اور برج جو ہے وہ دکھاؤ, برج بھی بند کر دیا پولیس نے تاکہ کوئی زیادہ لوگ نہ گزر سکیں. لیکن چل رہے لوگ جا رہے ہیں. لوگ جا رہے ہیں. یہ تو پوری لائن بھری پڑی ہے آگے تک. رمیشا کے سیٹ. واو یہ کتنا پیارا والا ہے نا.
सो गाइस इस वक्त हम लोग वापस घर की तरफ रवाना हो रहे हैं और हमने आपको दिखाया था कि वहाँ पर कितना ज़्यादा रश था लोगों का और कितना पानी की तुफानी थी और ये ऊंचा होना है थोड़ा और वहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा तुफानी थी। पुलिस जो थी बार बार जगह खाली करवा रही थी लेकिन लोग जो थे वो जाने को तैयार नहीं थे। पुलिस आगे जाती वो फिर वापस आ जाते। पुलिस अपनी ड्यूटी घंटे